सुन्नत नबवी के मुताबिक चलता था, खाता था तो मुस्तफ़ा की सुन्नत उसकी आंखों के सामने रहा करती थी। दुनिया से चला गया है, अल्लाह तबारक व तआला उसे जन्नत नसीब करे, उसे जन्नत में आला मकाम अता करे। आओ मैं आपको बताता हुआ चलूं, हज़रात मदीना की बस्ती है, मदीना के करीब एक देहात है। हज़रात देहात में एक शख्स रहता है जिससे नबी प्यार करते हैं, मुस्तफ़ा प्यार करते हैं। ऐ लोगों, मुस्तफ़ा जिससे प्यार कर ले उसका बेड़ा पार हो जाता है। वो यहाँ भी मुस्कुराता है, कल क़यामत में भी मुस्कुराएगा। इसलिए नारे रिसालत, नारे गौसियत, मशरक़े आला हज़रत, फैज़ाने आला हज़रत, जश्ने दस्तारबंदी, उलमाए अहले सुन्नत। सुभान अल्लाह। ज़मीं तो कुछ भी नहीं, आसमान तेरा है, नबी को अपना बना ले, जहान तेरा है। और कलीद काबा मिली थी जिन्हें मुक़द्दर से, तुझे पता नहीं वो खानदान तेरा है। मुस्तफ़ा जाने रहमत से प्यार करते थे। नाम है हज़रत ज़ाहिर बिन हिराम अशजई रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। बड़ा मोहब्बत करते हैं, बड़ा प्यार करते हैं, गांव के रहने वाले हैं। मेरे मुस्तफ़ा शहर में रहते हैं, मेरे मुस्तफ़ा जाने रहमत शहर में है, मगर वो देहात के रहने वाले हैं। नबी से इतना प्यार है, नबी से इतनी मोहब्बत है, अगर कोई पैदावार होती है, कोई अच्छी चीज घर में होती है तो मुस्तफ़ा की बारगाह में आ जाते हैं, अर्ज करते हैं फिदा का उम्मी वाबी, या रसूल अल्लाह मेरे माँ बाप आप पे कुर्बान हो जाए। ए मुस्तफ़ा आ मेरे माँ बाप का आपके कदमों पे कुर्बान हो जाए। इतना ही नहीं, मुस्तफ़ा फरमाते हैं मैं ज़ाहिर बिन हिराम से प्यार करता हूँ, कसम खुदा की अगर किसी को देखना है आओ आओ। मुस्तफ़ा फरमाते हैं हर शहरी का कोई देहाती दोस्त होता है, और सुनिएगा आले मोहम्मद का देहाती दोस्त कोई और नहीं है बल्कि ज़ाहिर बिन हिराम है। अल्लाहु अकबर। हज़रात ये मेरे मुस्तफ़ा का फरमान है, ये नबी का फरमान है। अब आते हैं तो कुछ ना कुछ लेकर के आते हैं, शहर में आते हैं तो मुस्तफ़ा की बारगाह में लेकर के हाजिर हो जाते हैं, किसी तरीके से हज़रात तोहफा लेकर के हाजिर हो जाते हैं। मुस्तफ़ा मुस्कुरा करके कहते हैं ज़ाहिर तुम आ गए हो। अर्ज करते हैं या रसूल अल्लाह दीदार ने तल पाया था, आपके चेहरे का दीदार करना चाहता था, दिल में बेचैनी पैदा हुई, मुस्तफ़ा आपकी बारगाह में आ गया। इतना ही नहीं बल्कि बाजार करने आते हैं, फल बेच रहे हैं, सब्जियां बेचा करते थे, मगर मुस्तफ़ा की बारगाह में लेकर के हाजिर हो जाया करते थे। मेरे नबी फरमाते हैं हज़रत ज़ाहिर के बारे में कहते हैं ज़ाहिर कुछ ना कुछ लेकर के आते हैं, इसलिए कि शहर में सब्जियां ताजा नहीं मिला करती, मगर देहात से आने वाला ये ज़ाहिर बिन हिराम मुस्तफ़ा की बारगाह में ताजा सब्जियां लेकर के आ जाता है, कुछ ना कुछ लेकर के हाजिर होता है। मुस्तफ़ा कबूल फरमा लेते हैं, नबी कबूल फरमा लेते हैं। एक दिन आया, मुस्तफ़ा बाजार की तरफ निकले हैं, क्या देखते हैं ज़ाहिर बिन हिराम बाजार में सब्जियां बेच रहे हैं, फल बेच रहे हैं, कुछ ना कुछ बेचा करते थे। बाजार में मुस्तफ़ा ने देखा, नबी रहमत ने देखा कि ज़ाहिर बिन हिराम है, सब्जियां बेच रहे हैं, कुछ खजूरें भी रखी हुई है, आवाज लगा रहे हैं ए लोगों आओ मेरे पास ताजा सब्जियां हैं, मेरे पास ताजा खजूरें हैं, अगर किसी को खरीदनी है तो मेरे पास आ जाओ। मुस्तफ़ा जाने रहमत बड़ा प्यार करते थे, मुस्तफ़ा पीछे से जाते हैं, मेरे नबी पीछे से गए, ज़ाहिर बिन हिराम को बेचते हुए जब देखा, पीछे से जाने के बाद ज़ाहिर बिन हिराम को हज़रात मोहतरम आंखों पे हाथ रख करके मेरे मुस्तफ़ा ने फरमाया ऐ ज़ाहिर बताओ कौन है। हज़रात गौर कीजिएगा, जब कान में मीठी आवाज पड़ी है, मुस्तफ़ा जाने रहमत की आवाज पड़ी है तो समझ जाते हैं, मगर कहते हैं कसम खुदा की ये आंखें दबाते रहे, आंखों पे लगाते रहे, यहाँ तक कि हज़रत ज़ाहिर बिन हिराम ने जब देखा ये कोई और नहीं है आमिना का लाल है, अपनी पीठ को मुस्तफ़ा के सीने से लगा दिया, नबी रहमत के सीने से लगा दिया, और दिल से यही आवाज निकलती थी, और आवाज लगा करके कहते थे कसम खुदा की तेरे दर पे आना मेरा काम था, मेरी बिगड़ी बनाना तेरा काम है, ठोकरें खा के गिरना मेरा काम था, और कदम पर उठाना तेरा काम है, छोड़ दी मैंने कश्ती तेरे नाम पर, अब किनारे लगाना तेरा काम है। मुस्तफ़ा कसम खुदा की आप आंखें मेरी बंद करें और मैं यूं ही अपनी पीठ को आपके सीने से लगाता रहूं। बड़ा प्यार था, बड़ी मोहब्बत थी, इसलिए हज़रात मोहतरम बैठे रहे। कसम खुदा की अर्ज किया या रसूल अल्लाह मैं पहचान गया हूं, मैं समझ गया हूं। मुस्तफ़ा ने आवाज लगा करके कहा ए लोगों, ए बाजार में आने वालों आओ आओ आओ, अगर तुम्हें कुछ खरीदना है तो फल ना खरीदना, सब्जियां नहीं खरीदना, अगर
تمہیں خریدنا ہے تو ظاہر بن ہرام کو خرید لو۔ کون ہے جو ظاہر بن ہرام کو خریدے گا؟ آواز لگانی تھی۔ مصطفیٰ نے کہا، عرض کیا یا رسول اللہ یہ تو پاگل ہے، یہ تو دیوانہ ہے، یہ تو چہرے سے بھی کالا ہے، اسے کون خریدے گا؟ اس کی کوئی قیمت نہیں ہے، اسے خریدنے والا کوئی نہیں ہے، یہ تو پاگل ہے، اسے اپنے پاس کوئی نہیں بٹھاتا، اس سے گھن کرتے ہیں، اس کا چہرہ دیکھ کر کے لوگ کترا جاتے ہیں۔ یا رسول اللہ اس کی غربت دیکھ کر کے لوگ بچ جاتے ہیں، راستہ کاٹ لیا کرتے ہیں۔ مصطفیٰ کون ہے جو مجھے خریدے گا؟ میرے نبی نے فرمایا ظاہر پریشان نہ ہو، اللہ اور اس کے رسول کی نظر میں تمہاری بہت زیادہ قیمت ہے، بڑی قیمت والے ہو۔ اللہ اکبر، غور کرے، مصطفیٰ جان رحمت نے قبول فرما لیا، اللہ کی نظر میں قبول ہے، مصطفیٰ جان رحمت کی خود نظر میں قبول ہے۔ اب دیکھیے گا جو نبی کی رحناک میں اور نبی کی نظر میں قبول ہو جائے اس کے مرتبے کا عالم کیا ہوگا۔ اس لیے کہتے ہیں لوگوں، میرے مصطفیٰ فرماتے ہیں اے لوگوں، کسی نہ کسی شہری کا کوئی نہ کوئی دیہاتی دوست ہوتا ہے، اگر میرا دوست دیکھنا ہے، میرا رفیق دیکھنا ہے، میں جس سے پیار کرتا ہوں تو آج دیکھ لے، وہ کوئی اور نہیں ہے بلکہ ظاہر بن ہرام ہے۔ اب غور کیجئے گا، رچاٹے میں بیٹھ کر کے مصطفیٰ جان رحمت کو یاد کرو، میرے نبی کرم فرمائیں گے آپ کا بیڑا پار ہو جائے گا۔ مالداروں کو چھوڑو، دولت والوں کو چھوڑو، دھن والوں کو چھوڑو، سیم و زر والوں کو چھوڑو، اگر کہیں کسی کے پاس آنا ہے تو آؤ مدینے والے سے لو لگاؤ، مصطفیٰ جان رحمت سے لو لگا کر کے کہو اللہ اکبر، میں زمانے والوں کو نہیں چاہتا، اے مولا اپنے حبیب کی محبت عطا کر دے، اس مصطفیٰ کی محبت عطا کر دے جو غریبوں کو اٹھاتا ہے، جو بیواؤں کو سہارا دیتا ہے، جو یتیموں کے سر پہ ہاتھ رکھ کر کے کہتا ہے قسم خدا کی زمانے والے جس کو ٹھکرائیں اسے مصطفیٰ سہارا دیا کرتے ہیں، اور جسے مصطفیٰ سہارا دے زمانے والا اس کا کوئی کچھ نہیں بگاڑ سکتا۔ اس لیے کہتے ہیں اے لوگوں، تمہیں اگر محبت کرنی ہے، تمہیں اگر پیار کرنا ہے تو دنیا دار سے نہیں مدینے کے تاجدار سے کرو، اس مصطفیٰ سے کرو جس کے صدقے میں زمین و زمان کو پیدا کیا، جس کے صدقے میں زمین و آسمان کو پیدا کیا، جس کے صدقے میں شجر و حجر کو پیدا کیا، شمس و قمر کو پیدا کیا، زمین و زمان بنائے ہیں، شمس و قمر بنائے ہیں، جن و انسان بنائے ہیں، اس سے پیار کرو اور بتا دو میں کسی اور سے پیار نہیں کرتا۔ اس زمانے والوں کا کیا ہے، یہ آج پیار کرتے ہیں دولت کی وجہ سے، یہ آج پیار کرتے ہیں حسن کی وجہ سے، دولت ختم ہو جائے گی یہ پیار کرنا چھوڑ دیں گے، حسن ختم ہو جائے گا یہ پیار کرنا چھوڑ دیں گے، دولت ختم ہو جائے گی یہ پیار کرنا چھوڑ دیں گے۔ زمانے والوں کا کیا ہے، یہ تو کچھ نہ کچھ دیکھ کر کے پیار کرتے ہیں، یا دولت ہو یا حسن ہو یا جوانی ہو یا سونا چاندی ہو، مگر مصطفیٰ پیار کرتے ہیں، وہ چاہے غریب ہو وہ چاہے مالدار ہو، مگر اس کے دل میں مصطفیٰ جانے کی رحمت کی محبت ہونی چاہیے، اس کا کام بن جاتا ہے، اس کا کام بن جاتا ہے، وہ کامیاب و کامران ہو جاتا ہے۔ مصطفیٰ کی محفل سجا کر کے زمانے والوں کو بتا دیا کرتا ہے اے زمانے والوں، تم نے زمانے والوں کو راضی کیا ہے مگر میں نے مصطفیٰ جان رحمت کو راضی کیا ہے۔ یہی آج مولانا احمد رضا بتانا چاہتے ہیں اے لوگوں، دنیا والے روٹتے ہیں روٹ جائیں، زمانے والے چھوڑتے ہیں چھوڑ جائیں، مگر مصطفیٰ آپ نہ روٹو، اے جو مصطفیٰ جان رحمت آپ نہ روٹنے پاؤ۔ اس لیے کہتے ہیں لوگوں، قسم خدا کی اللہ سے پیار کرو، رسول اللہ سے پیار کرو، آپ کا بیڑا پار ہو جائے گا۔ کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں، کرم و من اعمال اچھے عقبہ تیری سنر جائے گی، جنت جو ہے وہاں نہیں، جنت یہیں سے ساتھ جائے گی۔ وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔